अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू एमए न्यूज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। एक पैम्पलेट मेरी नज़र से गुजरा। उसमें लिखा हुआ है कि गुस्ताख रसूल आज़ाद घूम रहा है, गिरफ्तारी व सख्त सज़ा के लिए तेलंगाना मुस्लिम बंद और यौम सियाह मनाया जाएगा। दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपने एहतजाज को दर्ज करवाएं, बंद और यौम सियाह में शामिल हों। ठेला, बंडी, होटल, पान शॉप बल्कि हर किस्म के कारोबार को बंद रखें। अल्लाह हम सब की कोशिशों को शर्फ कबूलियत अता फरमाए। ये बंद की अपील JAC के मुश्ताक मलिक साहब ने की है। ठीक है, मैं इस बंद की मुखालिफत में नहीं हूं। ये आपका अपना इख्तियार है कि कारोबार बंद रखें या ना रखें, लेकिन जहां रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों की बात आती है तो अवाम के सामने हकायक लाना लाजिम हो जाता है। इसीलिए मैं सोशल मीडिया पर यह पैम्पलेट पोस्ट करते हुए सबकी राय तलब किया। किसी ने भी इस बंद की तायीद नहीं की। अब मैं अपनी राय अवाम के सामने रखना चाहूंगा। दरअसल इस तरीके का बंद एक ऐसा ऐलान है जो ये जाहिर करता है कि हम इतने लाचार, बेबस और कमजोर हो चुके हैं कि कोई हमारे नबी की गुस्ताखी करता है तो हमारे पास करने के लिए कुछ नहीं है। इसीलिए एक दिन के बंद के लिए हम कारोबार बंद करके घरों में दबक के बैठे रहें। कर लो बंद, किसको क्या फर्क पड़ने वाला है। मलून गुस्ताखी करेगा, आप दुकान बंद कर लेके घर में बैठ जाओ, फिर गुस्ताखी होगी, फिर आप दुकान बंद कर लो, फिर गुस्ताखी होगी, फिर कारोबार बंद कर लो। जिस तरीके से लगातार गुस्ताखियों की कोशिश हो रही, मैं तो यही कहूंगा, अगर बंद ही करना है तो एक दिन के लिए क्या, हमेशा के लिए कारोबार और अपने आप को बंद कर लो। कारोबार बंद कर लो, अपने आप को बंद कर लो, काले चद्दरों में अपने आप को लपट लो, गमजदा हो जाओ, कमाना, खाना, पीना सब बंद कर लो। किसको क्या फर्क पड़ने वाला है। ऐसे ऐलानात से तो यही जाहिर हो रहा कि कौम इतनी लाचार और बेबस हो गई कि करने के लिए अब कुछ भी नहीं है। बस अपने आप को बंद कर लो। इससे क्या फर्क पड़ेगा गुस्ताख को या फिर हुकूमत को। डबल नुकसान तो बंद करने वालों का ही होगा। अगयार तो यही चाहेगा कि तुम हर रोज यौम सियाह मनाओ, हर रोज तुम काले झंडे लेके काले टुकड़े कपड़ों पे लगा के अपना कारोबार बंद कर लो, अपने आप को घरों में बंद कर लो और इसी तरह तुम अपने आप को खत्म कर लो। अगयार तो यही चाहेगा। अब रही एहतजाज की बात, तो बेशक कॉन्स्टिट्यूशन के तहत बंद मनाकर पुरअमन एहतजाज किया जा सकता है, लेकिन उसके भी कुछ उसूल होते। आप पहले कानूनी कार्रवाई करो और हुकूमती सतह पर सजा दिलवाने की कोशिश करो। कानून और हुकूमती सतह पर अगर आपके साथ नाइंसाफी हो रही, अगर आपकी बात को नहीं माना गया, तब आप एहतजाज करो। लेकिन यहां हमारे पास तो नींद में से उठते एक महीने के बाद फिर उठते ही एहतजाज पे आ जाते और खुद का डबल नुकसान कर लेते। कारोबार बंद करके नुकसान उठा लेते या फिर रोडों पे निकल के भीड़ जमा करके चीखा मार के डंडे खा के भागम भाग कर लेते। ये अपने अपने कारोबार बंद कर लेना कोई एहतजाज नहीं होता। ना इसका दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई ताल्लुक, ना गुस्ताख पर इसका फर्क पड़ेगा और ना हुकूमत पर कोई असर होगा। बंद के एहतजाज का कॉन्सेप्ट और उसका हुकूमत पे फर्क उस वक्त पड़ता जब बसेस बंद हो, पूरा ट्रांसपोर्ट बंद हो, ट्रेन्स बंद हो, फ्लाइट्स बंद हो, हुकूमत के सारे इदारे बंद हो और शहर का सारा निजाम ठप हो जाए। तो जब हुकूमत पर इसका असर पड़ता और हुकूमत मुतवज्जे होती। यहां इस बात को नोट कर लें, मैं सिर्फ बंद का कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, ये सोप करो नहीं बोल रहा हूं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे, एहतजाज के नाम पे बंडी, ठेले, पान के डब्बे, होटला और दुकाना बंद कर लेने से किसी को भी 1% भी फर्क नहीं पड़ता, सिवाय खुद के एक दिन की कमाई के नुकसान के। आप एक दिन क्या, रोज अपना कारोबार बंद रख लो, किसी को कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। बंद का मामला डिसाइड करने वालों से और बंद का ऐलान करने वालों से मैं पूछना चाहूंगा कि गुस्ताखी होके 1 महीना हो गया, ये 1 महीने के बाद जज्बात क्यों जागे।
اور جاگے تو ایسے جاگے کہ اپن جاگتے ہی سب کو سلا دے رہی۔ 1 مہینے کے بعد اپن اٹھے تو ایسا اٹھے کہ سب کو بند کروا دے رہی اور اپنی ہی قوم کو بند کر لینے کا فیصلہ کر دے رہی۔ میں یہی پوچھنا چاہوں گا کہ کیوں اپنے آپ کو بند کر لینے کی اتنی لاچاری، مجبوری اور کمزوری ہو گئی؟ گستاخ پر قانون کے تحت کارروائی کرنے کی ہمت کیوں ختم ہو گئی؟ پولیس اسٹیشنز میں FIR درج کروانے کی ہمت کیوں ختم ہو گئی؟ پولیس کمشنر سے مل کر اعلیٰ سطح پر قانونی کارروائی کا مشورہ لینے کی ہمت کیوں نہیں رہی؟ عدالت سے رجوع ہونے کی ہمت کیوں نہیں رہی؟ قوم کے وکیلوں کو جگانے کی سوچ کیوں نہیں رہی؟ ہوم منسٹر، چیف منسٹر سے مل کے حکومتی سطح پر کارروائی کرنے کی ہمت کیوں نہیں رہی؟ گورنر سے مل کے ان کے سامنے اپنی بات رکھتے ہوئے ریاستی سطح پر کارروائی کرنے کی ہمت کیوں نہیں رہی؟ مسلمانوں کا ووٹ لے کے ایوانوں میں بیٹھے قائدین سے سوال کرنے کی ہمت کیوں نہیں رہی؟ مسلمانوں کے قائدین جو اپنے ووٹوں کے لیے جلسوں اور سڑکوں پر نعرے تکبیر اللہ اکبر کے نعرے لگواتے، انہیں اسمبلی میں لگاتار ہو رہی گستاخیوں پر CM کے آگے بات رکھنے کی ہمت کیوں نہیں رہی؟ پارلیمنٹ میں اس مدے پر گرجنے کی ہمت کیوں نہیں رہی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لگاتار گستاخیوں کی کوشش اور ملعون گستاخوں کو قانونی سزا نہیں ملنے پر پارلیمنٹ اور اسمبلی میں حکومتی سطح پر احتجاج درج کروا کر سیشنز بائیکاٹ کرنے کی ہمت کیوں نہیں رہی؟ کاروائی اور کام کرنے کے ہزاروں راستے کھلے ہوتے ہیں، لیکن کرنے کے کام کرتے نہیں۔ مسلمانوں سے ہزاروں کروڑ کے چندے جمع کرنے والے جماعتوں کو دیکھو، لیٹر ہیڈز کالے کر کے مذمت کرنے میں رہتے۔ مسلمانوں کا ووٹ لے کے منتخب شدہ قائدین کو دیکھو، صرف جلسے، تقریراں اور میڈیا انٹرویو کر کے کنڈم کرتے رہتے۔ اور رہبروں کو دیکھو تو بس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر یوم سیاہ منانا فیشن بنا لیے۔ 1 دن کے لیے پان کے ڈبے، ہوٹلاں، دکاناں بند کروا کر لوکل میڈیا کے ذریعے سے اپنا حق ادا کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ 1 دن کا کیا، ساری عمر مناؤ یوم سیاہ، کس کو کیا فرق پڑنے والا ہے؟ قوم کو اور نئی نسل کو کیا پیغام پہنچا رہے ہیں؟ سوچئے کہ جب بھی تمہارے مذہب پر بات آئے گی، جب بھی تمہارے دین پر بات آئے گی، جب بھی تمہارے اللہ رسول اور دینی پیشواؤں پر بات آئے گی، تم قانونی اور حکومتی سطح پہ کرنے کے کوئی کام مت کرو، سوتے رہو اور 1 مہینے کے بعد اٹھ کے بس اپنا کاروبار بند کر لو، اور پھر کاروبار بند کر لے کے گھر میں بلینکٹ اوڑھ لے کے سو جاؤ۔ چلیے لگے رہیے، نعرے تکبیر، اللہ اکبر۔